हाँ कोट पाया ना, मैं कोट पाया, शर्ट पाई नज़र आ रही है ना, हाँ ठीक है ना, दोवें चीज़ां पाइयां। हाँ बंदे का कोई पता लगता यार, बंदे का कोई पता लगता, रात में चंगा भला सुता बंदा तो सवेरे उठिया तो वो तस्वीर वायरल हो गई ने, वीडियोज़ वायरल हो गई ने, न्यूड मतलब वो क्या उसे कहते हैं। तो बात यह कि अब इसमें आपको सारी दुनिया एक बात कर रही है कि, लेकिन मैं दूसरी बात करूँगा पॉजिटिव। हम करेंगे आज पॉजिटिविटी पे बात, क्योंकि मैं आज करूँगा मोटिवेशनल स्पीक। कासिम अली शाह साहब की तस्वीरें वायरल हुई हैं और उनका ट्रेंड चल रहा है जी फेसबुक ट्विटर हर जगह पे, कि उनकी तस्वीरें वायरल हो गई। वो जिस तरह वो लक्स स्टाइल अवार्ड में नहीं अलीज़े शाह की, वो तो वायरल नहीं थी, वो तो वो पिंडे निकाल के आ जाती हैं, तो वो पिछला पिंडा दिखाती हैं, इन्होंने अगला पिंडा दिखाया। अगला तो पिंडा नहीं होगा लेकिन 12, तो बड़ा डर लगता है। मैं तो इसलिए सोच रहा हूँ कि रज़ाई लेके बैठा करूँ ताकि कहीं से भी कुछ नज़र ना आ जाए मेरा, ये ना हो कल को मेरी वायरल हो जाए, क्योंकि बंदे का कोई पता नहीं लगता। लेकिन अब पॉजिटिविटी क्या है, मैं पॉजिटिविटी ढूंढने लगा कि भाई इसमें कुछ गलत नहीं होगा, तो लोगों ने मुझे डिनाई किया। पहले मैंने कहा कि यार गर्मी इतनी ज़्यादा है, एसी का भी मसला है, ख़राब हो सकता है। तो शाह साहब को गर्मी लगी होगी, उन्होंने उतार दी होनी कमीज़, तो देखा होना कि मेरा सोना बदन, उन्होंने सेल्फी ले ली होनी, दैट सिंपल। तो किसी ने कहा कि भाई मेरे पास वीडियोज़ हैं। मैं कहा यार ये क्या बात कर रहे हो, वीडियोज़ हैं, वीडियोज़ ये तस्वीरें ये तो कहते ये तस्वीरें वीडियोज़ में से ली हैं। मैंने कहा ये उसकी सेल्फी हैं, कहते इसके अलावा वीडियोज़ भी हैं। तो मैंने कहा यार इस तरह की बात नहीं हो सकती, पॉजिटिव सोचा करें, और अगर हैं तो छुपा लें, क्योंकि किसी की पर्दादारी रखनी चाहिए। तो कहते भाई इसकी गर्लफ्रेंड ने लीक की। मैंने कहा किसकी गर्लफ्रेंड ने? वो बंदा कहता कि भाई ये शाह साहब की। मैंने कहा नहीं, मैं आपको सही बात बताऊँ, मैंने कहा कि इस तरह नहीं होता, ये फेक भी हो सकता है, और ये भी तो हो सकता है कि अगर आप कमरे में खड़े हैं लेट्स सपोज, और आपको वैसे मोबाइल का कैमरा चेक करने के लिए आपने तस्वीर खींची हो, और आप या देख रहे हो कि मैं तस्वीर में कैसा आता हूँ, तो ये तो वो फिर 5-6 तस्वीरें सामने आ गई। तो लोगों ने कहा कि भाई ये 5-6 किस्म की उनको चेक करने की ज़रूरत थी, कभी बेड पे, कभी सोफे पे, कभी खड़े होके। मैंने कहा फिर पॉजिटिव सोचते हैं, कुछ निकालते हैं इसमें से पॉजिटिव, क्योंकि मैंने वो जब हुआ ना ये हम स्टाइल अवार्ड्स, उस पर इतनी पॉजिटिविटी ढूंढी तो मुझे पता लगा कि वो लड़कियां जो थी ना वो एनिमल राइट्स के लिए निकली थी, कि जो मच्छर है ना वो हमारा खून पी सकें ताकि वो भूखे ना मरें। तो ये एनिमल राइट्स का उन्होंने सोचा था बेसिकली। जो लड़कियां अवार्ड में, किसी ने बाजू छोड़ी हुई थी मच्छरों के लिए, किसी ने पिंडा छोड़ा हुआ था, और कुछ लड़कियां जो थी ना गुर्बत के हाथों, गर्मी के हाथों मजबूर थी, ये मॉडल्स। तो इसलिए तो मैंने कहा ये शाह साहब इतनी मोटिवेशन देते हैं लोगों को, इन्होंने बनाया, तो अगर इनसे कोई गलती हो गई तो इसमें पॉजिटिविटी ढूंढनी चाहिए। एक तो ये कि सेल्फी उन्होंने खींची होगी, लाइट चली गई होगी लेकिन रोशनी थी चले। दूसरा वैसे भी बंदा रात को, कई मर्द जो थे घर में कमीज़ें उतार देते हैं, ये अजीब हमारा वहाँ एक ट्रेंड है कि कमीज जिस तरह वो ना कमीज़ा ला के फिर दें, तो चलो। लेकिन फिर बहुत से लोगों ने कहना शुरू किया जी हमारे पास वीडियोज़ हैं। तो मैंने कहा यार ये वीडियोज़ हैं या नहीं है ये तो बाद में फैसला होगा, लेकिन इन वीडियोज़ को खुदारा शेयर ना करना, क्योंकि पाकिस्तान में पहले थोड़ा कुछ हो रहा है। यकीन करें कि एक तरफ वो संजीदा मामला होते हैं तो वो फिर आ जाता है एक लाहौर वाक़या, और लाहौर वाक़या से भी ये ट्रेंड ख़त्म नहीं होता तो आ जाते कासिम अली शाह का ट्रेंड। तो मैंने कहा यार क्या इतने फेमस हैं, उनके मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, वो डिमोटिवेट हो जाएंगे। डिमोटिवेट, मैं सीरियस कह रहा हूँ, ये मजाक नहीं कर रहा। डिमोटिवेट से मुराद के सोचेंगे कि ये बंदा जो हमें मोटिवेशन देता है उनके बारे में अगर नेगेटिव चीज़ें आएंगी। तो मैंने कहा कि पर्दादारी होनी चाहिए, और पर्दादारी जो होती है ना, आप डिस्कस तो कर सकते हैं, क्योंकि डिस्कस तो सबने करना है। ये मैं आपको बताऊँ यूट्यूब पे भी डिस्कस हो रहा है, फेसबुक पे भी डिस्कस होगा, ट्विटर पे भी डिस्कस होगा, मेरे करने या न करने से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन लोग बहुत नेगेटिव इसको डिस्कस करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि अगर मेरी ये ज़ाती राय है और संजीदा राय है, अगर उनकी वाकई कोई इस तरह की वीडियोज़ हैं या कोई इस तरह आप समझते हैं कि उनकी गर्लफ्रेंड ने उनको ब्लैकमेल करने के लिए की हैं, तो वैसे गर्लफ्रेंड क्यों, उनकी तो शादी हो गई हुई है और उनके तुक नहीं बनती, चलें उनका पर्सनल, तो उन्होंने कर दी हैं। तो आप पर्दा रखें और आवाम के सामने ना लेके आएँ, क्योंकि अगर आ गई तो वो जो 2-3 मिलियन सब्सक्राइबर हैं उनका दिल टूट जाएगा, उनकी वो मोटिवेशन का मामला ख़राब हो जाएगा। ठीक है, जो लोग उनसे एक अच्छी बातें लेते हैं, तो मे भी ये भी किसी को मोटिवेशन कर रहे हों, ये भी सोच सकते हैं आप, किसी की मोटिवेशन कर रहे हों कि भाई इस तरह भी सेल्फी ली जा सकती, कोई हर्ज नहीं। लेकिन डरना चाहिए, आजकल का माशरा जो था ना
اور آج کل کا جو دور ہے موبائل کا، انٹرنیٹ کا، کہ ہر چیز آپ کی 1 سیکنڈ میں ادھر سے ادھر جاتی ہے اور وائرل ہوتی ہے، تو میں تو یقین کریں ڈر گیا، میں مچھوں کو واٹر بھی دھیان سے دیتا ہوں کہ جو ان سے ہے وہ یہ بھی نہ وائرل ہو جائے. حد یقین کریں، میں تو اس لیے یہ شرٹ کوٹ یہ سارا کچھ اب ویسے میں نے آج تک کوئی اس طرح کی سیلفی نہیں کھینچی، لیکن اب کبھی کھینچوں گا بھی نہیں. توبہ توبہ توبہ، یقین کریں، کیونکہ اس کا کچھ سے کچھ بھی بن جاتا ہے. تو فی الحال میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عوام کی جنہوں نے وائرل کی ہیں چیزیں، کیونکہ مجھے تو پتہ لگا ہے، میں صاف سی بات ہے، میں نے کوئی اس پر سرچ نہیں کی، مطلب میری کوئی خبر نہیں ہے، تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عوام کی جو ٹویٹس فیس بک پہ بھی، ٹویٹر پہ آ رہی ہیں اور فیس بک پہ بھی جو باتیں ہو رہی ہیں، ان کے مطابق لڑکے جو میمرز ہیں، میمز بنا رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ان کی ویڈیوز ہیں کچھ ہمارے پاس، اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس تصویریں ہیں، اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس کی گرل فرینڈ نے لیک کی. تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں، نہیں ہے سنی سنائی بات خود دیکھنے کی طرح. مذاق اپنی جگہ، جب تک کوئی چیز سامنے نہیں ہوتی، ثبوت جتنا ہوتا ہے اس پہ بلیو نہیں کرنا چاہیے. تو میری ذاتی رائے ہے، میں شاہ صاحب کو اتنا دوں گا کہ بھائی ان کا اس میں کوئی نہیں ہے معاملہ، اور پازیٹیو سوچیں گے. مذاق اپنی جگہ، کیونکہ کسی پہ الزام لگانا، بہتان لگانا کریکٹر پہ، اور بڑا غلط ہے. اور میں بھی ان سے بچگانہ حرکت ہوگی. اس پہ ہم مذاق کر سکتے ہیں، فن کر سکتے ہیں. فن ایک اور چیز ہے، فن از سم تھنگ ایلس، کہ مچھر کاٹ رہے تھے، یا گرمی لگ رہی تھی، یا قمیض پھٹ گئی تھی، کچھ بھی ہو سکتا ہے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یا بھول گئے ہوں پانا، ویسے ہی بھول گئے ہوں، سوچ رہے ہوں پہنی ہو، یا پھر وہ جس طرح میں نے کہا کہ اپنے باڈی چیک کر رہے ہوں کہ موبائل میں کیسی آتی ہے، ینگ ہوں ابھی، ٹھیک ہے، یا چیک کر رہے ہوں چٹا ہوں کہ کتنا گورا ہوں، کیا چکر. تو میں بھی اپنی وہ 6 پیکس چیک کر رہے ہوں یا کچھ بھی، لیکن وہ انہوں نے بیڈ پہ بھی اور صوفے پہ بھی، میں بھی مختلف پوزز سے چیک کر رہے ہوں، لیکن دس از جسٹ فن. لیکن ان ریالٹی میں یہ جو میمرز ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں یوٹیوبرز بھی کچھ، اور کچھ ٹویٹر پہ لوگ، کہ ہم ان کی ویڈیوز شیئر کریں گے، یہ وہ نا آپ کو میسیجز میں لوگوں کو کہہ رہے ہیں عوام کو. تو کائنڈلی اگر کوئی واقعی لیٹس سپوز ان کی ویڈیو ہے کوئی بری یا غلط، تو یا شیئر نہ کیجیے گا، اس کو ادھر ہی روک دیجیے گا. اور عزت کو جو نا جان بوجھ کے نہ اچھالیے گا. مطلب جتنی کچل گئی وہ تصویریں وائرل ہو گئی، اس پہ میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں، آپ سمجھیں گے کہ میں کیوں کر رہا ہوں. میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ میں نے ان کی تصویریں ہر جگہ دیکھی ہیں، لاکھوں لوگوں نے شیئر کی ہیں، تو وہ میٹر نہیں کرتا اس پہ اب، کیونکہ یہ تو ہو چکی ہے. لیکن اس کے مزید آگے نہ ہی جائیں تو بہتر ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے ساتھ 2-3 ملین لوگ جڑے ہیں جو کہ ان سے موٹیویشن لیتے ہیں، ان کی باتیں اچھی ہوتی ہیں. تو اگر ان سے بچگانہ حرکت کوئی ہو گئی ہے تو میرا خیال ہے ان کو چھوڑ دیا جائے. اور اگر کوئی واقعی سنجیدہ معاملہ ہے کہ اگر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ گرل فرینڈ نے اس طرح الزام لگایا یا کچھ ہے کوئی ایسی باتیں، تو پھر اس کو کریں آگے بات، پھر دیکھیں اس بات پہ کہ یہ معاملہ یہ خرابی ہے، اس ثبوت کے ساتھ کریں. لیکن ادروائز ان کو تنگ نہ کریں، کیونکہ گرمی بھی لگ سکتی ہے، اگست کا مہینہ ہے، حبس ہے. میں بتا رہا ہوں بار بار پازیٹیو سوچ لیں، حبس ہے. بندے کا نہیں دل کرتا قمیض اے سی خراب، بل بڑے آتے ہیں بجلی کے. تو ہو سکتا ہے شاہ صاحب نے سوچا ہو کہ اس مہینے 70,000 بل آ جائے گا، تو میں جو تھا وہی 20,000 بچا کے تو کوئی کھانا اچھا کھا لوں گا، کپڑے اچھے لے لوں گا، تو ابھی کپڑے اتار دیتا ہوں، مطلب اے سی نہیں چلاتا، سمجھ. تو یہ پازیٹیو سوچا کریں پلیز کائنڈلی. اور یہ میں آپ کو ایک آج اور آخری بات بتا دوں کہ میں نے یہ ساری باتیں فن میں کی ہیں. سنجیدہ میں ان کی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے جو تھا نا برائی کو آگے نہ پھیلایا جائے اور غلط خبریں نہ پھیلائی جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.